हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदा के पाक कलाम में से याकूब का आम खत उसका 4 बाब और उसकी 7 आयत में ये लिखा है, बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। आमीन। खुदा के पाक कलाम में अभी हमने पढ़ा कि बस खुदा के ताबे हो जाओ। तो पहला काम हमें क्या करना है? इब्लीस का मुकाबला करने से पहले जो पहला काम हमने करना है वो खुदा के ताबे करना है अपने आप को, क्योंकि जब हम अपने आप को खुदा के ताबे नहीं करेंगे तो हम इब्लीस का मुकाबला भी नहीं कर पाएंगे। बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी ये कंप्लेंट्स होती हैं कि जब हम रात को सोते हैं तो हमें बुरे ख्वाब आते हैं, इब्लीस हम पे अटैक करता है और वो पूरी पूरी रात इसी डर और खौफ से सो नहीं पाते। क्यों नहीं सो पाते? क्योंकि ना ही तो वो खुदा का कलाम पढ़ते हैं और ना ही वो खुदा के ताबे रहते हैं। वो इस दुनिया की रंगीनियों में खोए रहते हैं। लेकिन खुदावन ने हमें अपना जिंदा कलाम इसलिए दिया है ताकि हम इस कलाम को पढ़ें, इसे सुने और इसे अपनी जिंदगी में लें। क्योंकि कलाम में लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। अगर कोई इंसान अनपढ़ होने की वजह से कलाम को नहीं पढ़ सकता, लेकिन वो कलाम को सुन सकता है, उसको याद रख सकता है, क्योंकि जब वो कलाम को याद रखेगा तो वो दिलेर हो जाएगा। क्योंकि खुदा का कलाम जो है, खुदा के मुंह की बातें, खुदा के इल्हाम की बातें हमें दिलेर बनाती हैं, हमें इब्लीस से लड़ना सिखाती हैं, हमें इब्लीस से जंग करना सिखाती हैं। क्योंकि कलाम में लिखा है कि हमारी जंग जो है वो खून और गोश्त से नहीं बल्कि इब्लीस की रूहानी फौजों से है। तो जिन लोगों को रात को बुरे सपने आते हैं वो क्यों इसी डर और खौफ में रहते हैं कि अगर हम सोएंगे तो हमें वापस से इब्लीस अटैक करेगा? क्योंकि वो उस अथॉरिटी का इस्तेमाल नहीं करते जो खुदावन ने उन्हें दी है। खुदावन ने कहा है कि मैं तुम्हें अपना इख्तियार देता हूं, जाओ सांपों और बिच्छुओं को जाके कुचलो। तो जब हम उस अथॉरिटी का इस्तेमाल करेंगे, जब हम खुदावन के नजदीक जाएंगे तो वो हमारे नजदीक आएगा। तो जिन लोगों को रात को बुरे सपने आते हैं और वो इस डर से सो नहीं पाता, उन्हें खुदा के नजदीक जाने की जरूरत है, उन्हें खुदा की कुर्बत में रहने की जरूरत है। क्योंकि जब वो खुदा के नजदीक रहेंगे तो खुदा उनके नजदीक आ जाएगा और उन्हें बचाएगा। क्योंकि ज़बूर 91 में लिखा हुआ है कि मैं तुम्हें सियाद के फंदे से बचाऊंगा। और सियाद जो है वो शैतान को, इब्लीस को कहा गया है। लेकिन उसके लिए हमें क्या करना है? उसके लिए हमें खुदा के ताबे रहना है, खुदा के नज़दीक रहना है, खुदा की कुर्बत में रहना है और खुदावंत से डरते रहना है। क्योंकि खुदावंत अपने डरने वालों के जो गिर्द अपने फरिश्तों को खैमाजन कर देता है। तो जब खुदावंत के फरिश्ते हमारे गिर्द खैमाजन रहते हैं तो फिर कोई भी इब्लीसी तासीर हम पे अटैक नहीं कर पाती, क्योंकि उसको पता होता है कि जिस बंदे या बंदी के नज़दीक में जा रहा हूं वो खुदा की मोहब्बत से भरा हुआ है, वो खुदा के प्यार से भरा हुआ है, वो खुदा के पाक रूह से भरा हुआ है। आमीन। तो जब हमें इब्लीस का मुकाबला करना है तो उसके लिए हमें खुदावंद के नज़दीक रहना बहुत ज़रूरी है, खुदा के ताबे रहना बहुत ज़रूरी है। तो जब हम खुदा के ताबे रहेंगे, उसके हुक्मों को मानेंगे, उसके कलाम को पढ़ेंगे, क्योंकि खुदा का कलाम जो है
وہ دھوधारी تلوار سے بھی زیادہ تیز ہے، وہ بند بند اور گودے گودے میں سے ہو کے گزر جاتا ہے۔ اگر ہم خداوند یسوع مسیح کی زمینی زندگی کو دیکھیں تو جب شیطان انہیں بیابان میں آزمانے کے لیے گیا تو انہوں نے کسی نیزے کا استعمال نہیں کیا، کسی تیر کا استعمال نہیں کیا، کوئی ان کے ساتھ ہاتھوں سے کشتی نہیں لڑی، بلکہ خداوند یسوع مسیح نے کلام سے اس کا مقابلہ کیا، کیونکہ خدا نے ہمارے لفظوں میں پاور رکھی ہے۔ جب شیطان نے خداوند یسوع مسیح کو بولا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اس پتھر کو کہہ کہ یہ روٹی بن جائے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ انسان صرف روٹی ہی سے نہ جیتا رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ تو ہم کس چیز سے زندہ رہتے ہیں؟ خدا کے منہ سے نکلی ہوئی باتوں سے ہم زندہ رہتے ہیں۔ آمین۔ تو خداوند نے ہمیں ڈر کی نہیں بلکہ دلیری کی روح دی ہے، تو اس دلیری کی روح کو اور زیادہ دلیر بنائیں، اپنے اندر سے ابلیس کا ڈر ختم کریں، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ شروع سے ہی ہارا ہوا ہے، وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا خدا کے لوگوں کا، وہ ان کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا۔ اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھیں، کیونکہ جب ہم اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں، اپنے منہ سے کوئی بری بات نہیں نکالتے، اپنے منہ سے دوسروں کے لیے برکت کی دعا نکالتے ہیں، ہمیشہ اچھی چیزیں بولتے ہیں، تو ابلیس پھر کام نہیں کرنے پاتا، اور بہت حد تک ہمارے منہ کی باتیں جو ہیں وہ بھی ابلیس کو ہم پہ اٹیک کرنے سے روکتی ہیں۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ دلیری کے ساتھ ابلیس کا مقابلہ کریں تو وہ تو پہلے سے ہی بزدل ہے، پہلے سے ہی ہارا ہوا ہے، وہ آپ سے بھاگ جائے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو خداوند کے مجھ سمیت ہمیں خدا کے تابع رہنا ہوگا، خدا کے حکموں کو ماننا ہوگا، خدا کے کلام کو پڑھنا ہوگا، اس کے منہ کی باتوں کو اپنے دل میں، اپنے ذہن میں ذہن نشین کرنا ہوگا۔ تو جب خدا کا کلام ہمیں یاد ہوگا تو ہم اس کلام کو ہی اپنے منہ سے ریلیز کریں گے، پاک روح کی آگ کو ریلیز کریں گے، اور اس آگ سے ابلیس جلے گا اور بھاگ جائے گا۔ آمین۔ میرا ایمان ہے کہ اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت ملی ہے۔ گوڈ بلیس یو۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خدا آپ کو توفیق دے، خدا کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں۔ تو اگر آپ میری اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے اسے بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے، اور ان ویڈیوز کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ دوسرے بھی خدا کے کلام کی باتوں کو سیکھیں، خدا کے الہام کی باتوں کو سیکھیں اور اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔